हालात कशीदा हो रहे हैं। पुलिस आगे भाग रही है और पीछे से कारकुनान जो है वो उनके ऊपर पथराव कर रहे हैं। पहले पुलिस ने आंसू गैस की शेलिंग की, उससे अवाम बचे, आगे बढ़े और कंटेनर्स जो रास्ते में लगाए गए थे उन रुकावटों को हटा दिया। फिर आगे बढ़ने की कोशिश की, पुलिस ने शेलिंग कर दी और शेलिंग में जवाबी तौर के ऊपर जो कारकुनान थे, रोड के ऊपर जो पत्थर पड़े हुए थे, उन्होंने वो पुलिस के ऊपर बरसाने शुरू कर दिए और पुलिस की दौड़ें आगे लगी हुई हैं और कारकुनान पीछे भाग रहे हैं। यही सूरत हाल पाकिस्तान के अंदर पैदा करके कौन इस्तेहकाम चाहेगा? क्या वो कारकुनान को इस्तेहकाम मिल जाएगा या हुकूमत इस्तेहकाम की तरफ गामजन हो जाएगी? आप सब पर सलामती हो, मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, आज के दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का पहला एहतजाज है। इससे पहले जलसे हो चुके, जो 2 जलसे हुए थे संगजानी और काना के मकाम के ऊपर, उन जलसों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यह सीखा कि जलसों से कुछ नहीं मिलने वाला, क्योंकि अली अमीन गंडापुर की इमरान खान से जो जेल के अंदर मुलाकात हुई थी उसमें सारी सूरत हाल बताई गई कि किस तरीके से संगजानी से इवैक्यूएट करना पड़ा और किस तरीके से हमें जो है पहुंचने से पहले बिजली मुनक़ता कर दी गई थी और हमें वहां से लौटना पड़ा और उस पर हुकूमत ने अपना एक नैरेटिव और प्रोपेगेंडा बनाया कि इनके साथ तो आवाम ही नहीं आ सके और जलसे का जो टाइम रखते हैं तो फिर उस टाइम पे खत्म ही करना है। तो ऐसी सूरत हाल में क्या करें? खान साहब ने वाज़ेह डायरेक्शन दी कि एहतजाज पे चले जाएं। अब एहतजाज की सूरत यह है कि एहतजाज के लिए ना तो इजाजत ली गई और ना ही इजाजत वो समझते थे कि हमें दरकार है। इसी के पेश नजर हुकूमत ने दफा 144 का नफाज कर दिया। अब जब दफा 144 का नफाज हुआ, रेंजर इस वक्त स्टैंड बाय के ऊपर है, पुलिस की भारी नफरी तैनात कर दी गई और कल रात बाकायदा तौर पे एक नोटिफिकेशन जारी किया गया, मैसेजेस भिजवाए गए उन तमाम पुलिस एहलकारों को जो रुखसत के ऊपर थे। उनको कहा गया कि वापस आएं और अपनी ड्यूटी संभालें। नुक्स अमन का खदशा है और जो एहतजाज करने वाले इस्लामाबाद में आएंगे वो कानून को अपने हाथ में लेने की कोशिश करेंगे, तो उनसे निमटने के लिए भारी नफरी तैनात करनी है। अब इस ज़िमन में जो कंटेनर्स थे वो लगाए गए। अब की बार तब्दीली क्या थी? पहले कंटेनर साथ साथ सिर्फ एक कंटेनर की लेयर लगाई जाती थी और उसके बाद आगे जाके कई कंटेनर लगाए जाते थे। लास्ट टाइम जब ये केपी से काफिला आया और केपी के काफिले ने अटक का पुल जब क्रॉस किया, तो उन्होंने क्या किया कि उन्होंने वो कारकुनान ने धक्के लगाए और कंटेनर जो है वो साइड पे कर दिए। अब की बार तब्दीली की गई, अगर 3 कंटेनर्स थे तो 3 कंटेनर्स के ऊपर फिर एक कंटेनर लगाया गया। यानी आप नीचे से अगर एक कंटेनर को हटाना चाहें तो दूसरा आधा कंटेनर वो खुद नीचे आन गिरेगा। तो अब की बार ये स्ट्रेटेजी रखी गई। अब इस स्ट्रेटेजी पे भी उन लोगों ने कंटेनर्स जो है वो अटक के पुल के करीब, जब ये शौकत यूसुफजई और इनके दीगर लोग वहां पे पहुंचे थे तो आगे से शेलिंग हुई, तो इन्होंने आगे बढ़ने की कोशिश की। फिर अली अमीन गंडापुर जो लोगों को साथ लेके आए। अब की बार तब्दीली क्या देखने में आई कि ये बात मानना पड़ेगी कि जलसों के अंदर अवाम की तादाद कम थी इनके, बनिस्बत आज के, जलसों के हवाले से नहीं, बनिस्बत आज के इनके कारकुनान की तादाद कम थी। और आज जितनी बड़ी तादाद में खैबर पख्तूनख्वा से लोग आए हैं, एक तो बात यह कि एमएनएस जो हैं वो तो है नहीं, टिकट होल्डर्स हैं। मैंने कल ये बात की थी कि टिकट होल्डर्स की जिम्मेदारी लगाई गई है कि वो एहतजाज के दायरा कार को लेके आगे बढ़ाएंगे, क्योंकि एमएनएस के हवाले से कुछ परेशानियां हैं, कुछ उनके ऊपर जो है वो खतरे के बादल मंडला रहे हैं, क्योंकि मखसूस नशिस्तों के हवाले से आगे जो फैसला आना है वो भी, और उसके साथ साथ जो आईनी तरमीम होनी है उसको लेके भी दूसरी तरफ से उन्हें ग्रैब करने की कोशिश की जा रही है। तो इस वजह से उन्होंने ये टास्क जो था वो दूसरे लोगों को सौंप दिया। अब ये मिनिस्टर्स जो हैं या उसके अलावा एमएनएस जो हैं वो तो हैं रुपोश या किसी महफूज मकाम पे। ये सारे जो लोग आ रहे हैं, अब ये इधर को आ रहे हैं तो इंतजामी उमूर केपी में कौन चला रहा है? एक सवाल ये। दूसरा, इतनी बड़ी तादाद में ये लोग पहुंचे और एक मकाम पे हमने ये देखा लियाकत बाग के करीब के जहां पे कंटेनर्स लगे हुए थे, वहां पे कंटेनर जो थे वो जमीन के ऊपर नहीं रखे गए, वहां पे कंटेनर्स गाड़ियां जो हैं उसी के ऊपर थे। और जब ये कारकुन आगे बढ़े हैं तो वो कंटेनर उन्होंने साइड पे कर दिए, तो इन्होंने पथराव शुरू कर दिया पुलिस के ऊपर। अब साथ में नारे ये भी लगा रहे थे कि ये जिनके साथी हैं इनको नहीं छोड़ेंगे, ये जिनका तहफ़्फ़ुज़ करते हैं, ये जिनका हुक्म मानते हैं। बात ये है कि वो पुलिस वाले जो ऊपर से अहकामात को मान रहे हैं, एक आम पुलिस एहलकार, उनमें से बेशतर ऐसे होंगे, अभी भी टिकटॉक की वीडियोस देख लें या दीगर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे उनके अकाउंट देख लें, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बातें कर रहे होते हैं कई जगहों के ऊपर, तो उनके ऊपर पथराव किया जा रहा है। पुलिस ने भी जो शेलिंग की है तो वो भी कारकुनान के ऊपर की।
اب وہ بھی پاکستانی ہیں جن کے اوپر شیلنگ ہو رہی ہے، وہ بھی پاکستانی ہیں، وہ انڈیا کی پولیس تو ہے نہیں، اسرائیل کی پولیس تو ہے نہیں، وہ بھی پاکستان کی پولیس ہے، یا یہ جو ہیں یہ بھی انڈیا کے باشندے تو ہیں نہیں، اسرائیل کے باشندے تو ہیں نہیں کہ ان کے اوپر اس طرح کی جو ہے صورتحال جو ہے وہ مسلط کر دی گئی ہے۔ آج کے دن سڑکوں کو بند کر کے، موبائل فون سروس کو معطل کر کے، راستوں کی بندشیں کر کے، کنٹینرز لگا کے کیا حاصل کر لیا؟ یا احتجاج کرنے والے اس سے کیا حاصل کر لیں گے؟ طاقت کا مظاہرہ جو ہے وہ تو احتجاج کرنے والے کر رہے ہیں، کیا ریاست بھی آج طاقت کا مظاہرہ کر رہی ہے؟ اگر ریاست طاقت کا مظاہرہ کر رہی ہے تو پھر ریاست کو کمزور کون کر رہا ہے کہ پھر پیچھے ہٹ رہے ہیں؟ تو پھر پورے زور سے روکے انہیں، اگر روکنا ہی درکار ہے، اگر روکنا درکار نہیں ہے تو پھر راستے کھول دیتے، آنے دیتے، ان کو کر لیتے وہ احتجاج۔ اس طرح کا جو منظرنامہ پیدا کر رہے ہیں، کیا اس سے بہتری ہو جائے گی؟ ہم یہ کہتے ہیں کہ ملک کے اندر استحکام آئے تو تبھی کوئی معاشی استحکام آ سکتا ہے، معاشی گروتھ ہو سکتی ہے۔ ایک طرف آپ نعرے لگاتے ہیں کہ دیکھیں جی ہم جو ہے آئی ایم ایف سے $7 ارب کی منظوری لے آئے ہیں، ہم نے اقوام متحدہ میں کھڑے ہو کے انسانی حقوق کی پامالیوں کے حوالے سے وہاں پہ فلسطین کے اندر جو مظالم ہو رہے ہیں اس کا تذکرہ کر لیا، تو پھر ماحول پاکستان کے اندر بھی پنپنے دیں، آگے بڑھنے دیں، احتجاج کوئی کرنا چاہتا ہے تو کرنے دیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے دور میں آپ بھی تو احتجاج کیا کرتے تھے، آپ کو تو اجازت تھی، سپریم کورٹ کے باہر کھڑے ہو کر آپ بھی تو نعرے لگایا کرتے تھے۔ لیکن آج کے دن یہ بھی دیکھنے کو ملا کہ بیرسٹر گوہر اور سلمان اکرم راجہ ان کو روک لیا گیا، گرفتار کرنے کی کوشش کی گئی، تو اسی دوران سلمان اکرم راجہ نے انٹروین کیا، بیرسٹر گوہر کو چھوڑ دیا گیا، سلمان اکرم راجہ تحویل میں ہے۔ اور آج کے دن لیاقت باغ کے باہر جو صحافی موجود تھے، آج پہلے ان کو بھی گرفتار کیا گیا، کل رات بھی کچھ کو گرفتار کیا گیا تھا، آج دن کے اوقات بھی گرفتار کیا گیا، لیکن تمام کو صرف ایک آدھ کے علاوہ جن کا تعلق صرف یوٹیوب سے ہے، باقی تمام کو وارننگ دے کے چھوڑ دیا گیا کہ آپ یہاں کی ویڈیوز نہیں بنائیں گے اور آپ یہاں پہ آ کے کوریج نہیں کریں گے، یہاں کی اجازت ہی نہیں دی گئی تو آپ کس ضمن کے اندر یہاں پہ آ کے کوریج کر سکتے ہیں۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو دیگر لوگوں کو گرفتار کرنے کا پلان ہے، میں نے کل ہی بات کی تھی کہ 1000 سے زائد گرفتاریوں کی پلاننگ ہے، لیکن جتنی بڑی تعداد کے اندر خیبر پختونخوا سے اٹھ کے آئے ہیں، کہ پنجاب کے جتنے عہدیدار ہیں، پنجاب کے جتنے دعوے دار ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، ان کو بھی ذرا سوچنا چاہیے کہ کیا پاکستان تحریک انصاف صرف کے پی تک محدود ہو کے رہ گئی ہے؟ کیا احتجاج کے لیے صرف وہاں سے ہی لوگ آئیں گے؟ میں یہ نہیں کہتا کہ آگے آپ صرف ہائے روز احتجاج کر لیں، لیکن سوال یہ کہ جہاں پہ حکومت ہے، جہاں پہ حکومت ہے وہاں کی ریٹیلیشن زیادہ دکھائی دیتی ہے، جہاں پہ اپوزیشن ہے اکثر اوقات یہ ہوتا ہے کہ جہاں پہ آپ کو دبانے کی کوشش کی جا رہی ہو وہاں سے زیادہ موومنٹ اٹھتی ہے۔ وہاں پہ تو ایسی کوئی صورتحال ہی نہیں خیبر پختونخوا میں، وہ تو کوئی کلیم ہی نہیں کرتا کہ ہمارے گھر پولیس کا چھاپا پڑا، وہ تو کوئی کلیم ہی نہیں کرتا کسی کو گرفتار کر لیا گیا، وہ تو کوئی کلیم ہی نہیں کرتا کہ ہمارے اوپر جو ہے وہ کیا نام ہے پریشر ڈالا جا رہا ہے، وہ تو آپ کلیم کرتے ہیں۔ تو آپ کو آواز اٹھانی ہے، تو آپ کی کتنی نمائندگی وہاں پر موجود ہے؟ یہ نمائندگی خیبر پختونخوا کی جو بڑھتی چلی جا رہی ہے، یہ بھی ایک الارمنگ سچویشن پاکستان تحریک انصاف کے لیے تو ہے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ ووٹ بینک کم ہو گیا، لیکن بات یہ ہے کہ پریزنٹیشن اور وہاں پہ خود آ کے موجود ہونا اور اپنے آپ کو منوانا یا اپنے آپ کو رجسٹرڈ کروانا، وہ پنجاب کی طرف سے بہت کم دکھائی دے رہا ہے، حالانکہ اس کی امید نہیں تھی۔ ہم یہ امید کرتے ہیں کہ جو بھی ہو راستہ کوئی بہتری کا نکلے۔ پاکستان کسی بھی متشدد صورتحال کا متمنی یا متحمل نہیں ہے، نہ متمنی ہے نہ متحمل ہو سکتا ہے، ہمیں اس سے بچنا ہے۔ دونوں اطراف کے لیے پیغام۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔